अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं ज़ैगम यासीन और आप देख रहे हैं ज़ैगम यासीन ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इसराइल और फ़लस्तीन की लड़ाई से रिलेटेड बहुत सी अपडेट्स आप इस टाइम तक देख चुके होंगे, लेकिन दोस्तों बहुत से लोग ये सवाल उठा रहे हैं कि हमास के चंद हज़ार लोगों ने इसराइल जैसे मुल्क को किस तरह तिगनी का नाच नचाया। इसराइल, जो कि अपने पास आयरन डूम नामी सबसे बेहतरीन दिफाई निज़ाम रखने का दावा करता है, इस हमले को रोकने में नाकाम क्यों हुआ? इस सिलसिले में यकीनन लातादाद इन्वेस्टिगेशंस चल रही होंगी, लेकिन दोस्तों फिलहाल जो बज़ाहिरी नज़र आने वाली ये जो सूरत हाल है, इससे ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि हमास के इस तूफ़ानुल अक्सा ऑपरेशन की वुसअत और चौंका देने वाली तेज़ रफ्तारी ने इसराइल की मोसाद, जो कि दुनिया की सबसे पावरफुल एजेंसी होने का दावा करती है, और साथ ही साथ इसराइली बहुत ही खास दिफाई निज़ाम जिसको आयरन डूम भी कहा जाता है, उसको बहुत ही बुरी तरह से फेल कर दिया। दोस्तों, ये सब कुछ इतना जल्दी और इतना तेजी से हुआ कि मोसाद अभी तक इसको समझने की कोशिश कर रही है, और इस टाइम इसराइल और गाजा दोनों तरफ से शदीद कशीदगी का सामना है और सूरत हाल की संगीनी रोज ब रोज बढ़ती जा रही है। ताहम इस सिलसिले में काफी सवाल उठाए जा रहे हैं कि हमास का इसराइल पर एकदम से जमीनी, फिजा और आबी रास्ते से इस तरह का ताकतवर हमला किस तरह से मुमकिन हुआ, और आयरन डूम नामी दिफाई निज़ाम इसे रोकने में क्यों फेल हो गया। दोस्तों, इसराइली शहरियों की तरफ से जारी करदा कुछ वीडियोस के तज्जिये से ये समझने में मदद मिलती है कि हमास ने गाजा से अब तक के सबसे ताकतवर हमले की स्टार्टिंग किस तरीके से की। दोस्तों, जब ये हमला शुरू हुआ तो बहुत से इसराइली सो रहे होंगे, क्योंकि दोस्तों अगले ही दिन यहूदियों का एक बहुत ही खास दिन जिसका नाम सनीचर है। यहूदियों के लिए ये दिन बहुत ही सीबत का दिन होता है, जिसमें ये लोग या तो किसी रिश्तेदार के घर उससे मिलने के लिए जाते हैं, या तो इस दिन में वो अपनी इबादत गांव में जाकर वहाँ पे मुख्तलिफ किस्म की इबादत करते हैं। दोस्तों, रात को यहूदियों की ये प्लानिंग चल ही रही थी कि सुबह वो या तो अपने किसी रिश्तेदार के घर जाएंगे या तो कल का दिन अपनी किसी इबादत गाह में गुजारेंगे। लेकिन दोस्तों, अचानक से सुबह सवेरे रॉकेट्स की बरसात ने पूरे इसराइल को हिलाकर रख दिया। दोस्तों, बरसों से इसराइल ने गाजा की पट्टी को रुकावटों के जरिए अलग थलग करके रखा हुआ था, लेकिन दोस्तों सनीचर के रोज हमास ने जल्दी इन सब रुकावटों को अबूर कर लिया। सुबह सवेरे 6:30 बजे का वक्त था जब रॉकेटों की बरसात शुरू हुई। गाजा की पट्टी को कंट्रोल करने वाले हमास के कमांडोज अक्सर रॉकेटों को इस्तेमाल करने वाली हिकमत अमली इस्तेमाल करते आए हैं, लेकिन दोस्तों हमास के इन रॉकेटों के खिलाफ इसराइल का दिफाई निज़ाम जिसका नाम आयरन डूम है, पहले इनको रोकने में कामयाब नजर आता रहा। लेकिन दोस्तों, शनिचर की सुबह इंतहाई कम वक्त में हजारों की तादाद में इन रॉकेटों ने इसराइल के इस निज़ाम को नाकारा कर दिया और उसको बुरी तरीके से फेल कर दिया। दोस्तों, इसराइल की इस आयरन डूम को पूरे अर्ज पे सबसे जदीद और सबसे ज्यादा पावरफुल दिफाई निज़ाम कहा जाता है, और ये निज़ाम पूरे इसराइल की फिजा को कंट्रोल करता है। यानी अगर कोई भी मुल्क इसराइल पर अपना रॉकेट या कोई मिसाइल दागेगा तो ये इसको हवा में ही फेल कर देगा। दोस्तों, इसराइल की इस आयरन डूम ने माजी में हजारों रॉकेटों को रोका है। दोस्तों, माहिरीन का कहना है कि ये जदीद आयरन डूम नामी मिसाइल सिस्टम इसराइल के लेटेस्ट और सबसे अहम हथियारों में से एक है, और इसने गुज़िश्ता दहाइयों में इसराइल की काफी मदद की है। दोस्तों, आयरन डूम को 2007 में बाकायदा बरबूद किए जाने का आगाज किया गया था। 2008 और 2009 के टेस्ट के बाद पहली आयरन डूम बैटरियां 2011 में लगाई गई, और उसके बाद इस निज़ाम को कई बार अपग्रेड किया जा चुका है, और ये निज़ाम इसराइल के काफ़ी काम भी आया है। लेकिन दोस्तों, इस बार आयरन डूम पर भरोसा इसराइली अफवाज को बहुत ही महंगा पड़ गया। दोस्तों, रॉकेटों की बहुत बड़ी तादाद ये जाहिर करती है कि इस हमले की मंसूबा बंदी कई महीनों से की जा रही थी। हमास का ये दावा है कि पहले हमले में 5000 रॉकेट दागे गए, और गाजा की पट्टी से 60 किलोमीटर दूर इसराइल के दारुल हुकूमत तिल अवीव तक अलार्म बजना शुरू हुए, और जल्द ही बैतुल मक़दस और करीबी शहरों में जहाँ जहाँ भी रॉकेट गिरे वहाँ पर बेशुमार धुआं उठना शुरू हो गया। अभी इसराइली हुकूमत और इसराइली फौज इन हमलों को समझ ही रही थी कि हमास के मुजाहिदीन ने गाजा की पट्टी की रुकावटों को अबूर कर लिया और गाजा को पार करते हुए इसराइल में दाखिल हो गए। दोस्तों, इसराइल ने गाजा की पट्टी पर अपने सेंसर्स, मुख्तलिफ किस्म के जदीद कैमरे और मुख्तलिफ चौकियां भी बना रखी हैं और साथ ही साथ
غازہ کی پٹی کے ارد گرد کانٹے دار تار بھی لگا رکھی ہے، لیکن دوستو حماس نے چند ہی منٹوں میں ان تمام رکاوٹوں کو عبور کر لیا۔ حالیہ کچھ ویڈیوز میں دیکھا جا سکتا ہے کہ حماس کے مجاہدین نے بلڈوزر کے ذریعے غازہ میں موجود تاریں لگی ہوئی ہیں ان کو توڑ کر اور ان کو کاٹ کر جگہ بنائی، جہاں سے غازہ کے مجاہدین موٹر سائیکل اور گاڑیوں میں سوار اسرائیل میں داخل ہوئے۔ اور دوستو کچھ ویڈیوز میں کچھ پیراگلائڈرز بھی دیکھنے کو ملتے ہیں جو کہ فضا سے اسرائیل میں داخل ہو گئے، اور غازہ سے 20 کلومیٹر دور ایک اسرائیل کی ایک اہم ایئر بیس پہ بھی حملہ کیا، اور وہاں پر اسرائیل کے بہت ہی بڑے رینک والے جنرلز اور اسرائیلی آرمی کے اہم لوگوں کو یرغمال بنایا اور انہیں اغوا کر کے غازہ لے گئے۔ دوستو اسرائیل کا کہنا ہے کہ 100 کے قریب اسرائیلی فوجیوں کو اغوا کیا گیا۔ دوستو وہ کہتے ہیں کہ ہر ظالم کا بھی ایک دن آتا ہے، اور دوستو لگتا یہی ہے کہ اسرائیل جیسے ناجائز گھٹیا اور ظالم ملک کی تباہی کا دن آ چکا ہے۔ ویسے تو دوستو ہم مسلمان اسرائیل کو کوئی ملک تسلیم نہیں کرتے، لیکن گزشتہ کافی سالوں سے اسرائیل کی یہ کوشش رہی ہے کہ مسلمان ممالک اسے تسلیم کر دیں، اور اسی سلسلے میں اس نے مسلمان ممالک میں کافی فتنے فسادات اور اس قسم کے حالات کرنے کی کوشش کی ہے کہ مسلمان ممالک اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے مجبور ہو جائیں۔ لیکن دوستو حماس کی اس کارروائی نے اسرائیل کو تگنی کا ناچ نچا دیا۔ دوستو اسرائیل اور فلسطین کی اس جنگ کی وجہ سے ایک تو اسرائیل پوری دنیا کے سامنے بے نقاب ہو گیا ہے، کیونکہ اس وقت تک اسرائیل نے حماس کے خلاف جتنے بھی آپریشنز کیے ہیں اس سب میں اسرائیل بری طرح سے ناکام ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ لیکن دوستو وہ حماس کو ایموشنل کرنے کے لیے فلسطین کے بے قصور مسلمانوں پر بمباری کیے جا رہا ہے، جس میں بچے، جوان، بزرگ اور ہر قسم کے لوگ شامل ہیں۔ لیکن دوستو سوچنے کی بات یہ ہے کہ اسرائیل جیسے سپر پاور جس کے پیچھے امریکہ کا بھی ہاتھ ہے، اور اسرائیل کے پاس جدید اسلحہ، جدید دفاعی نظام، جدید فوج ہونے کے باوجود حماس کے چند مجاہدین نے ان کی دفاعی نظام، ان کی سیکرٹ ایجنسیز اور ان کی تمام طاقتوں کو بری طریقے سے فیل کر دیا۔ دوستو نظر تو یہ آتا ہے کہ حماس کے مجاہدین کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی کوئی خاص مدد ہے۔ دوستو اسرائیل کی اس جنگ سے اسرائیل کی عوام میں کافی خوف و ہراس پایا جا رہا ہے۔ اکانومی بہت بری طریقے سے تباہ ہو چکی ہے، کاروبار برے طریقے سے بند ہیں، جس کی وجہ سے اسرائیل کے لوگ اپنی ہی حکومت پر غصہ ہیں۔ دوستو اس وقت بات کی جائے لیٹسٹ اپڈیٹس کے مطابق اسرائیلی فوج نے غازہ سے فلسطین کے اندر گھسنے کی کوشش کی، جس میں وہ بری طرح ناکام ہو گئے۔ اور دوستو اس وقت حماس کے ہاتھ اسرائیل کے ٹینکس، گاڑیاں، اسرائیلی فوجی اور اسرائیلی جدید اسلحہ لگ چکا ہے، جو کہ حماس کو اور بھی مدد کر رہا ہے۔ دوستو اللہ پاک ہمارے فلسطین کے مجاہدین اور فلسطین کے عام شہریوں کی حفاظت فرمائے، اور ساتھ ہی ساتھ حماس کو اس جنگ میں فتح یاب کرے اور ان کی غیبی مدد کرے، آمین۔ دوستو امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اور ساتھ ہی ساتھ اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرا چینل ضرور سبسکرائب کریں، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کا بھی بٹن ضرور دبا دیجیے گا تاکہ میری ہر اپلوڈ ہونے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو مل سکے۔ ملتے ہیں دوستو اپنی ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔